बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारा इस्लाम चैनल देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, घर के रहने वाले तमाम अफराद इस घर में पैदा होने वाले हालात के जिम्मेदार होते हैं, लेकिन याद रहे कि घर के मामलात में जितना अमल दखल एक औरत का होता है उतना शायद ही किसी और फर्द का होता हो। अगरचे मर्द को घर का सरबराह कहा जाता है और माना जाता है, लेकिन चूंकि मर्द का वक्त घर से बाहर ज्यादा गुजरता है, इसीलिए ये कहा जाता है कि घर के मामलात ज्यादातर उस मर्द की बीवी के इख्तियार में होते हैं और वो घर के मामलात को देखती है। और इसी वजह से कहा जाता है कि एक घर को बनाना और बिगाड़ना एक औरत के हाथ में होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत अली करमुल्लाह वजुल करीम की एक हिकायत की रोशनी में ये बताने जा रहे हैं कि एक औरत यानी एक बीवी की कौन सी आदत है जिसकी वजह से वो अपने घर को बर्बाद कर देती है। इस आदत के बारे में अपनी औरतों को लाजमी खबरदार करें कि कहीं ऐसा न हो कि आपके घर की औरतें भी इस आदत में मुब्तला हों और यूं घर की बर्बादी का सबब बने। ये आदत कौन सी है और इस बर्बादी से बचने के लिए हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या हल तजवीज फरमाया, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, हम आपको आज के टॉपिक के बारे में तफसील से बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल प्यारा इस्लाम सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी नई वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने। दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं कि इंसान के ऊपर आने वाले हालात का जिम्मेदार इंसान खुद होता है। जैसे कि अल्लाह ताला का फरमान भी है कि तुम्हारे ऊपर जो परेशानियां और मुसीबतें आती हैं ये तुम्हारे ही हाथों की कमाई है। यानी इंसान जो भी अमाल करता है उन्हीं अमाल की बदौलत इंसान के घर के हालात हुआ करते हैं। और एक और बात ये कि इंसान के एहसासात भी इंसान के हालात पर असरअंदाज होते हैं। याद रहे कि अच्छे एहसासात के असरात भी अच्छे होंगे जबकि बुरे एहसासात के असरात बुरे होंगे। तो चलिए इस हवाले से हम आपको हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान बताते हैं कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने औरतों की कौन सी ऐसी आदत के बारे में ये फरमाया कि ये इनकी आदत घर को बर्बाद कर देती है। इस बारे में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिकायत है कि हजरत अली करमुल्लाह वजुल करीम की खिदमत में एक औरत हाजिर हुई और कहने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी औरत है जो अपने घर को बर्बाद करने वाली है और अपने घर से अल्लाह की रहमत और बरकत को खत्म करने वाली है। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत से फरमाया कि याद रखो, जिस औरत में ये एक आदत मौजूद हो तो वो अपने घर को बर्बाद कर देती है। उस औरत ने जब आपसे पूछा कि वो कौन सी आदत है तो उसके जवाब में हजरत अली करमुल्लाह वजुल करीम का क्या जवाब था। दोस्तों, ये बड़ा गौर तलब है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था, याद रखो कि जो औरत घर में खाना पकाती है और अल्लाह का नाम लिए बगैर ही खाने में मसरूफ हो जाती है और खाना पकाते वक्त अपने दिमाग में हसद, कीना और बुग़्ज़ रखती है, तो याद रखो कि ये वही औरत है जो अपने ही हाथों से अपने घर को तबाह करती है। और याद रखना कि जब औरत खाना पकाती है तो उसके एहसासात का इस खाने पर असर होता है और यूं हसद, नफरत, कीना और बुग़्ज़ के साथ जो खाना पकाया जाए उसके असरात भी इस पर होंगे जो इस खाने को खाएगा और यूं हर घर का सुकून और अमन खत्म होने लगेगा और अल्लाह की रहमत और बरकत घर से दूर जाने लगेगी। तो उस औरत ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि ए अमीरुल मोमिनीन, इससे बचने का कोई हल है? तो आपने फरमाया कि जब भी खाना खाने के लिए बैठो तो अल्लाह का नाम लेकर खाना खाया करो, क्योंकि जिस खाने पर अल्लाह का नाम लिया जाता है तो उस खाने से वो एहसासात और असरात खत्म हो जाते हैं जिनसे इस घर में परेशानियां आई होती हैं। दोस्तों, आपने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस हिकायत में ये बात मुलाहिजा की कि कीना और हसद किस कदर बुरी चीजें हैं
اور یاد رہے کہ بری چیز کے اثرات برے ہی ہوا کرتے ہیں، جیسے کہ پہلے بھی ذکر ہوا اور اس حکایت میں بیان ہوا ہے کہ اللہ کے نام میں برکت ہے۔ اللہ کا نام جس چیز پر پڑھا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے کھانے میں برکت عطا فرماتا ہے اور اس کے نقصانات کو بھی اٹھا لیتا ہے۔ اور اس بات کا ذکر ایک حدیث میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں بیان فرمایا کہ ہر وہ ذیشان کام جس کو بسم اللہ سے شروع کیا نہ جائے تو وہ بے برکت ہوتا ہے۔ اور ہماری بہنیں خود ہی اپنے بارے میں سوچیں کہ وہ گھریلو کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا اہتمام کرتی ہیں، تو انہیں چاہیے جب بھی ہماری کوئی بہن بیٹی یا ماں آٹا گوندنے کے لیے بیٹھے تو بسم اللہ پڑھیں، سبزی کاٹنے کے لیے بیٹھیں تو بسم اللہ پڑھیں، ہانڈی چولہے پر رکھیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، ہانڈی میں جو چیز بھی ڈالیں ہر چیز ڈالتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، توے پر روٹی ڈالیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اور اگر آپ کے معاملات میں یہ چیز شامل نہیں تو آج ہی سے اس بات کا عزم کر لیں کہ گھر میں ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھیں گے۔ مردوں کو چاہیے کہ اپنے گھر میں اس ویڈیو کو لازمی دکھائیں اور اس ویڈیو کو اپنی خواتین کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ اس عادت سے بچ پائیں جس کا ذکر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی حکایت میں ہوا، اور اپنے گھر میں ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا اہتمام کریں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکات حاصل کریں۔ چلیے آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے چند کچھ اور فضائل اور برکات بتاتے ہیں جس کا ذکر حدیث نبوی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہوا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر حرف کے بدلے 4000 نیکیوں کا ثواب لکھے گا اور 4000 خطاؤں کو معاف فرمائے گا اور 4000 درجے بلند فرمائے گا۔ سبحان اللہ، رب کریم کی عطا کے کیا کہنے۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، جب تم وضو کرنے لگو تو بسم اللہ کہہ لیا کرو، کیونکہ نگہبان فرشتے جب تک تم فارغ نہ ہوں گے برابر نیکیاں لکھتے رہیں گے یہاں تک کہ تو وہ وضو مکمل کر چکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نازل ہوئی، اور جب یہ نازل ہوئی تو مشرق سے مغرب تک بادل چھا گئے، ہوائیں ٹھہر گئیں، جانور کان لگا کر سننے کے لیے مستعد ہو گئے، شیطان کو انگارے مارے گئے، اور اللہ نے اپنی عزت کی قسم کھائی کہ جس مریض پر اس کا نام لیا جائے گا اس کو شفا ہوگی۔ جب قیامت کا دن ہوگا اور امت کے اعمال تولے جائیں گے تو ان کی ایک ایک رکعت دوسروں کی 1000 نیکیوں سے بھی بڑھ جائیں گی، اور جس پر لوگ تعجب کریں گے تو ان سے کہا جائے گا کہ ان لوگوں کی نماز میں بسم اللہ تھی۔ اور یہ کہ اللہ کے نام کی برکت یاد رہے کہ بسم اللہ کی بے کے نقطے سے برکت کے فیض کے چشمے ابلا کرتے ہیں، اور اللہ کریم کی ہر مخلوق خاکی ہو یا آبی، نوری ہو یا ناری، فیض یاب ہوتی ہیں۔ اس میں جلال ہے، اس میں جمال ہے، اس میں ہیبت ہے، اور قدرت بھی، اور عزت بھی، اور منزلت بھی، اور قوت بھی، جبروت بھی ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ گھر کے باہر یا اندر جو بھی کام شروع کیا جائے بسم اللہ کے ساتھ شروع کیا جائے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو اس بارے میں ہمیں آپ کامنٹ سیکشن میں آگاہ کر سکتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں۔ اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ ہمارا چینل پیارا اسلام کو ضرور سبسکرائب کر لیں
और साथ में लगे घंटी के बटन को भी क्लिक कीजिए ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें आसानियां अता फरमाए और आसानियां तकसीम करने का शर्फ अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।